फिक्रनामा में एक बार फिर खुशामदीद। खुश आमदीद। आज हम अहले बैत अतहार, असहाब सुफ़्फ़ा और फिर आइम्मा ताबीन की तालीमात से रोशनी हासिल करेंगे। ये वो हस्तियां हैं जिन्होंने इस्लामी रूहानियत की बुनियादों को मजबूत किया है और जिनके नकूशे कदम रहती दुनिया तक मशले राह हैं। तो आइए हजरत अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैहि की रहनुमाई में इस नूरानी सफर का आगाज करें। तो किताब का 8वां बाब हमें ले जाता है अहले बैत अतहार की तरफ, यानी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाकीज़ा घराना। जी हाँ, जिनका दीन में एक खास मुकाम है और तरीकत में यानी रूहानी रास्ते में उन्हें इमाम माना जाता है। बिल्कुल, उनमें इमाम हसन हैं, इमाम हुसैन, इमाम ज़ैनुल आबिदीन, इमाम मोहम्मद बाकर और इमाम जाफर सादिक रदियल्लाहु अन्हुम अजमईन। तो आइए सबसे पहले इमाम हसन बिन अली रज़ियल्लाहु अन्हुमा का जिक्र करते हैं। जिगर गोशा मुस्तफ़ा कुर्रतुल आइन मुर्तज़ा, आपको तरीक़त की गहरी समझ बूझ और तसव्वुफ़ के यानी रूहानियत के जो बातनी उलूम हैं उनके दकीक मसाइल का इल्म अता हुआ था। और आपने राज की हिफाजत पर बहुत जोर दिया। जी, आपका कौल है मन कतम सिर्रहु हफिज़ल्लाहु सिर्रहु फ़इन्नल्लाह मुत्तलिउन अला दमाइर, यानी जो अपना राज छुपाता है अल्लाह उसके राज की हिफाजत फरमाता है। क्योंकि अल्लाह तो दिलों के भेद खूब जानता है। मतलब ये कि अपने बातनी अहवाल, अपने मामलात उनको जाहिर ना करने में ही आफियत है। क्योंकि अल्लाह तो सब जानता है और इस तरह इंसान लोगों की आप कहीं के मुलामत से भी बचा रहता है। जी अच्छा, आपके इल्म और हिल्म का एक बड़ा दिलचस्प वाकया है हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के साथ। जी, जब उन्होंने क़ज़ा व क़दर के पेचीदा मसले पर रहनुमाई चाही थी। हाँ, यानी तकदीर और इंसान का इख्तियार, ये मसला। हसन बसरी का तफक्कुर। तो जरा तसव्वुर करें, बसरा की वो पुर्रौनक मस्जिद का सहन है, असर की रोशनी ढल रही है सुनहरी सी, और वहाँ हजरत हसन बसरी बैठे हैं जिनका इल्म व तक़वा तो शहर भर में मशहूर था। जी, मगर वो गहरे तफक्कुर में है। क़ज़ा व क़दर का मसला जहन पर छाया हुआ है। क्या सब पहले से लिखा है या इंसान खुद जिम्मेदार है? दिल में एक खलिश सी है, एक बेचैनी। हाँ, तो वो सोचते हैं कि इस गुत्थी को सुलझाने के लिए नवासा रसूल इमाम हसन रज़ियल्लाहु अन्हु से बेहतर कौन हो सकता है। और उधर शायद कूफा की किसी गली में इमाम हसन रज़ियल्लाहु अन्हु तशरीफ फरमा है। जी, और एक सादा सा देहाती गर्द आलूद कपड़ों में आपके पास आता है। शायद पूछता है, ए नवासा रसूल, मेरा ऊंट गुम हो जाए तो क्या करूं? तकदीर पर छोड़ दूं या ढूंढूं? तो इमाम बहुत नरमी से, बहुत शफकत से उसकी समझ के मुताबिक उसे समझाते हैं कि भाई, असबाब इख्तियार करना तवक्कल के खिलाफ नहीं। बिल्कुल, और हो सकता है हजरत हसन बसरी ये मंजर देख रहे हों या सुना हो उन्होंने, और वो इमाम के इल्म के साथ साथ उनकी शफकत, हर एक के लिए वो जो नरमी थी, उससे मुतासिर हुए होंगे। यकीनन उनका दिल इमाम की अजमत का कायल हो गया होगा। फिर हजरत हसन बसरी अपना सवाल लिखकर भेजते हैं और इमाम हसन रज़ियल्लाहु अन्हु का जवाब आता है। इस खत की तहरीर में हिकमत झलक रही है। आप लिखते हैं, ईमान तक़दीर इलाही पर लाजिम है, हर खैर व शर उसी की तरफ से है, ये जानना चाहिए। मगर इसका मतलब ये नहीं कि बंदा अमल छोड़ दे। इंसान अपने इरादे और फ़ैल का जिम्मेदार है। तकदीर को गुनाह का बहाना न बनाओ, अल्लाह के हुक्म पर चलो। जो तकदीर पर ईमान लाए और अपने अमल की जिम्मेदारी भी कबूल करे, वही हिदायत पर है। सुभान अल्लाह। ये वाज़े जवाब पढ़कर हजरत हसन बसरी के दिल की बेचैनी दूर हो जाती है। जी हाँ, उन्हें इत्मीनान मिल जाता है। अच्छा, अब जिक्र करते हैं सैयदुश शुहदा, अहले सफ़ा के पेशवा हजरत इमाम हुसैन बिन अली रज़ियल्लाहु अन्हुमा का। जी, हजरत अली अल मुर्तज़ा और खातून जन्नत सईदा फातिमातुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा के लख्ते जिगर। आपकी शान ये थी कि हर हाल में हक पर कायम रहे, बातिल के सामने कभी नहीं झुके। आपके बचपन का एक वाकया हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हा के साथ, वो भी बड़ा सबक आमोज़ है। अहले बैत का मुकाम और हजरत उमर की अपनी अजमत दोनों जाहिर होते हैं। कमसिन इमाम हुसैन इरादा करते हैं कि अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर से मिलने जाएं। वो चलते हैं, शायद खजूर के दरख्तों के बीच से गुजरते हुए हजरत उमर के सादा से हुजरे की तरफ। दिल में शायद कोई खास बात करने का ख्याल हो। दरवाजे पर पर्दा पड़ा है और हजरत उमर अंदर हजरत अमीर मुआविया के साथ किसी निजी, शायद अहम गुफ्तगू में मसरूफ है। और बाहर खुद हजरत उमर के बेटे हजरत अब्दुल्ला बिन उमर भी मुंतजिर खड़े हैं। माहौल में एक संजीदगी है,
ننھے امام حسین صورتحال کو سمجھ جاتے ہیں کہ یہ خلوت کا وقت ہے اور بغیر دستک دیے خاموشی سے واپس پلٹ جاتے ہیں۔ کچھ دن بعد حضرت عمر کی ملاقات امام حسین سے ہوتی ہے۔ وہ بڑے پیار سے پوچھتے ہیں، اے میرے بیٹے، آج کل نظر نہیں آتے، خیریت ہے؟ تو امام حسین سادگی سے سارا واقعہ بتا دیتے ہیں۔ یہ سن کر حضرت عمر کا دل بھر آتا ہے۔ فرماتے ہیں، اے میری آنکھوں کی ٹھنڈک، آپ کا حق تو میرے بیٹے عبداللہ سے بھی زیادہ تھا۔ آپ کو اجازت لینے کی کیا ضرورت تھی؟ آپ کے لیے دروازہ ہمیشہ کھلا ہے۔ یہ گھر، یہ سب کچھ آپ ہی کے نانا جان کے طفیل ہے۔ سبحان اللہ! یہ حضرت عمر کی اہل بیت سے گہری محبت اور ان کے مرتبے کا کیسا اعتراف ہے۔ اور ایک روایت میں آتا ہے، حضرت عبداللہ بن عمرو بن العاص فرماتے ہیں کہ اگر کوئی زمین پر اس شخص کو دیکھنا چاہے جو آسمان والوں کے نزدیک سب سے محبوب ہے تو وہ حسین بن علی کو دیکھ لے۔ اللہ اکبر! اچھا، اہل بیت کے سلسلے میں اگلا نام امام زین العابدین علی بن حسین رضی اللہ عنہما کا ہے۔ جی، تابعین عظیم امام، عبادت گزار، دنیا سے بے رغبت۔ آپ کا قول مبارک ہے، من اذا رضی لم یشتہی ما علی الباطل واذا سخط لم یخرجہ سخطہ من الحق۔ یعنی جو حق پر راضی ہو وہ باطل کی خواہش نہیں کرتا، اور جب کسی جائز وجہ سے ناراض ہو تو اس کا غصہ اسے حق سے باہر نہیں کرتا۔ آپ کی ہیبت اور لوگوں کے دلوں میں آپ کے احترام کا ایک حیرت انگیز واقعہ حج کے موقع پر پیش آیا۔ امی خلیفہ ہشام بن عبد الملک بھی وہیں تھا۔ حجاج کا سمندر ٹھاٹھے مار رہا ہے، تلبیہ کی گونج، اور اموی خلیفہ ہشام بن عبد الملک اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ حجر اسود کو بوسہ دینے کی کوشش کر رہا ہے، مگر ہجوم اتنا شدید ہے کہ راستہ ہی نہیں بن پا رہا۔ اس کے چہرے پر بے بسی ہے اور شاید کچھ شاہی تکبر بھی۔ لوگ اپنی دھن میں مگن ہیں، خلیفہ کی پرواہ کیسے ہے؟ اتنے میں امام زین العابدین رضی اللہ عنہ نہایت وقار اور سکینت سے تشریف لاتے ہیں، چہرے پر عبادت کا نور، لباس سادہ مگر پروقار۔ جو ہی لوگوں کی نظر آپ پر پڑتی ہے، ایک دم جیسے ہجوم سمٹ جاتا ہے۔ لوگ ادب اور محبت سے خود بخود راستہ چھوڑ دیتے ہیں۔ کیا منظر ہوگا وہ! آپ بغیر کسی دھکا پیل کے آسانی سے حجر اسود تک پہنچتے ہیں، بوسہ دیتے ہیں اور اسی سکون سے واپس۔ اور یہ سب ہشام اور اس کے درباری کھڑے دیکھ رہے ہیں۔ دنیاوی طاقت ناکام، روحانی عظمت کامیاب۔ ہشام کا ایک شامی ساتھی تھا، وہ امام کو پہچانتا نہیں تھا۔ اس نے حیرت سے پوچھا، یہ کون ہے جن کی ایسی ہیبت ہے کہ لوگ یوں راستہ دے رہے ہیں؟ تو ہشام نے شاید سیاسی حسد میں یا اپنی ناکامی چھپانے کو بے پرواہی سے کہا، میں نہیں جانتا۔ یہ سن کر وہاں موجود مشہور عرب شاعر فرزدق، جن کے دل میں اہل بیت کی محبت تھی، وہ آگے بڑھے۔ ان کی آنکھوں میں حق گوئی کی چمک تھی۔ جی، اور ہشام کے اس رویے پر ناگواری بھی۔ وہ بولے، میں جانتا ہوں۔ اور پھر فی البدیہہ وہ شہرہ آفاق قصیدہ پڑھنا شروع کر دیا جو تاریخ میں امر ہو گیا۔ کہا، ھذا الذی تعرف البطحاء وطأتہ والبیت یعرفہ والحل والحرم۔ یہ وہ ہیں جن کے قدموں کے نشان مکہ کی وادی پہچانتی ہے، بیت اللہ انہیں جانتا ہے، حل اور حرم انہیں جانتے ہیں۔ ھذا ابن خیر عباد اللہ کلہم، ھذا التقی النقی الطاہر العلم۔ یہ اللہ کے تمام بندوں میں سب سے بہتر یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے ہیں۔ یہ پرہیزگار، پاکیزہ، پاک باز اور ہدایت کا نشان ہے۔ یہ اشعار سن کر مجمع پر سکتہ طاری ہو گیا۔ ہشام کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ اس نے فرزدق کو قید کرنے کا حکم دے دیا۔ بعد میں امام نے فرزدق کے لیے رقم بھجوائی جسے انہوں نے پہلے تو قبول نہ کیا، مگر امام کے اصرار پر لے لیا، اور پھر امام کی دعا سے فرزدق رہا بھی ہو گئے۔ اللہ اکبر، کیا شان تھی۔ پھر ذکر آتا ہے حضرت امام محمد باقر رضی اللہ عنہ کا۔ جی، وہ بھی جلیل القدر تابعی، قرآن کی باریکیوں اور سنت نبوی کے اسرار و رموز کے شارح تھے۔ کرامات بھی آپ سے منسوب ہیں۔ اور مشہور ہے کہ صحابی رسول حضرت جابر بن عبداللہ انصاری نے اپنی عمر کے آخری حصے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سلام آپ تک پہنچایا تھا۔ جی، جب آپ ابھی کم سن تھے، جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت فرمائی تھی۔ آپ کی دعائیں اور مناجات وہ اللہ سے آپ کے گہرے تعلق کی عکاسی کرتی ہیں۔ اور اس باب میں آخری ذکر ہے حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ عنہ کا۔
सादात के सरदार, अहले बैत के अजीम इमाम, बुलंद पाया बुजुर्ग। दकीक रूहानी इशारात, मारफत के नुकात बयान करने और दुनिया से बेनियाजी में मशहूर थे। आपका कौल है, मन आरफ अल्लाह आरज़ा अम्मा सिवा हो, यानी जिसने अल्लाह को पहचान लिया वो उसके गैर से मुंह मोड़ लेता है। आपने इबादत में इखलास पर बहुत जोर दिया, यानी हर काम सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए हो। रियाकारी यानी दिखावे से सख्त मना फरमाते। एक मर्तबा मशहूर जाहिद हजरत दाऊद ताई रहमतुल्लाह अलैह आपकी खिदमत में हाजिर हुए और नसीहत मांगी। हजरत दाऊद ताई, जो खुद अपने तकवा और परहेजगारी के लिए जाने जाते थे, मदीना में इमाम जाफर सादिक की मजलिस में पहुंचते हैं। मजलिस इल्म व मारफत की रोशनी से मुनव्वर है, एक रूहानी सुकून का माहौल है। वो अदब से अर्ज करते हैं, ए फर्जंदे रसूल, मुझे कुछ नसीहत फरमाइए, मेरा दिल कुछ जंग आलूद हो गया है। इमाम उनकी तरफ देखते हैं और फरमाते हैं, ए अबू सुलेमान, तुम्हें मेरी नसीहत की क्या हाजत, तुम तो खुद अपने जमाने के बेहतरीन जाहिदों में से हो। गोया इशारा था कि असल चीज तो जाती अमल है। हजरत दाऊद इसरार करते हैं, ए फर्जंदे रसूल, आपको सब पर फजीलत हासिल है, आपकी नसीहत तो सबके लिए लाजिम है। तब इमाम उन्हें नसीहत फरमाते हैं, ए अबू सुलेमान, मुझे डर है कि क़यामत के दिन मेरे नाना जान मेरा दामन पकड़कर पूछेंगे कि तुमने मेरी पैरवी का हक क्यों अदा ना किया। जान लो, नजात का ताल्लुक नसब से नहीं, अल्लाह के हुजूर अच्छे आमाल से है। तकवा इख्तियार करो, हिसाब किताब की सख्ती को याद रखो। आखिरत के मुकाबले में दुनिया की हकीकत को समझो। नेक आमाल के बगैर खानदानी निस्बत काम ना आएगी। ये नसीहत इतनी पुरअसर थी कि हजरत दाऊद ताई रो पड़े। वाकई अहले बैत अठार की ये मिसालें ये दिखाती हैं कि असल बुजुर्गी इल्म, अमल, हक गोई और हर हाल में अल्लाह पर राजी रहने में है, चाहे कितनी ही आजमाइशें आएं। आज कोशिश करें कि किसी मामले में सच बात कहने से ना हिचकिचाएं, चाहे वो मुश्किल ही क्यों ना लगे। अहले बैत अतहार की जिंदगियां इल्म, अमल और हक गोई का बेमिसाल नमूना है। अच्छा जी, 9वां बाब हमें असहाबे सुफ़ा रज़ी अल्लाह अलैहिम अजमईन की तरफ ले जाता है। जी, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबाए कराम की एक खास जमात थी। ज्यादातर वो मुहाजिरीन थे जिन्होंने अल्लाह की राह में अपना घर बार, मालो असबाब सब कुछ मक्का में छोड़ दिया था। मदीना आकर उनका कोई ठिकाना ना था, तो मस्जिद नबवी के साथ एक चबूतरा था, सफा, वो उनकी क़यामगाह बन गया। उन्होंने दुनिया से बिल्कुल किनारा कशी इख्तियार कर ली, खुद को हमा वक्त इबादत, जिक्र इलाही और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इल्म दीन सीखने के लिए वक्फ कर दिया। कुरान करीम ने भी उनकी शान में फरमाया, सूरतुल अनाम 52 का मफहूम, कि ए नबी, उन लोगों को अपने से दूर न करें जो सुबह शाम अपने रब को पुकारते हैं और सिर्फ उसी की रजा चाहते हैं। फ़क्र यानी दुनियावी माल से बेनियाजी, अल्लाह पर तवक्कुल, तकवा, परहेजगारी, शब और रोज अल्लाह की याद, ये उनकी पहचान थी। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनसे बेहद मोहब्बत थी। जी, हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है कि एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असहाबे सुफ़ा के पास तशरीफ लाए। सफ़ा का माहौल, जरा सोचें, मस्जिद नबी का वो कोना, उस सादा सा चबूतरा, शाम का वक्त, मदीना की हवा में खुनकी। वहाँ कुछ लोग बैठे हैं, लिबास सादा, अक्सर पैबंद लगे, जिस्म कमजोर, चेहरों पर फाके के आसार, मगर आंखों में एक अजीब चमक है, दिल अल्लाह की याद से आबाद। कोई कुरान पढ़ रहा है, कोई जिक्र में है, फिक्र की हालत, मगर दिल गनी है। इतने में रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाते हैं। उनके चेहरों पर खुशी की लहर दौड़ जाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके दरमियान बैठ जाते हैं, उनके हालात को देखते हैं, उनकी गुर्बत, उनकी मुशक्कत, मगर साथ ही दीन पर उनकी इस्तकामत और अल्लाह से उनकी मोहब्बत को भी देखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल मुबारक शफकत और फ़ख्र से भर जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निहायत नरमी और मोहब्बत भरी आवाज़ में फरमाते हैं, अस्सलामु अलैकुम या अहल सुफ़्फ़ा। वो सलाम का जवाब देते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें बिशारत सुनाते हैं, तुम्हें खुशखबरी हो, मेरी उम्मत के जो लोग तुम्हारी जैसी हालत पर यानी फिक्र व सब्र पर मुझे मिलेंगे और वो अपने इस हाल पर राजी होंगे, तो वो जन्नत में मेरे साथियों में से होंगे।
غفاری، حضرت بلال حبشی، حضرت عبداللہ بن مسعود، حضرت صہیب رومی، کیسے کیسے جلیل القدر صحابہ شامل تھے۔ جی، اور ان کی یہی دنیا سے بے رغبتی اور فکر اختیاری کی شان ہے کہ صوفیہ کرام انہیں اپنا پیشوا مانتے ہیں۔ یہ اسی بہترین زمانے کے لوگ تھے جس کی تعریف خود نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمائی۔ اصحاب صفا کی زندگی یہ سکھاتی ہے کہ اصل امیری مال و دولت میں نہیں بلکہ دل کے غنی ہونے میں ہے، اللہ کی رضا پر راضی رہنے اور علم دین سے محبت میں ہے۔ آج کسی ایک ایسی چیز سے جس کی ضرورت نہیں، خود کو روک کر سادگی اختیار کرنے کی کوشش کریں۔ اصحاب صفا نے دنیا سے بے رغبتی اور اللہ کی یاد میں مشغول رہ کر روحانیت کی لازوال مثال قائم کی۔ اصحاب صفا نے دنیا سے بے رغبتی اور اللہ کی یاد میں مشغول رہ کر روحانیت کی لازوال مثال قائم کی۔ اور اب 10واں باب یہ ہمیں تابعین کے دور میں لے جاتا ہے۔ جی، وہ مبارک لوگ جنہوں نے صحابہ کرام سے علم اور صحبت کا فیض پایا۔ ان میں سب سے پہلے مصنف نے ذکر کیا ہے حضرت اویس کرنی رحمۃ اللہ علیہ کا۔ یمن کے قبیلہ مراد کی شاخ قرن سے تھے۔ آپ کو خیر التابعین یعنی تابعین میں سب سے بہتر کہا گیا۔ آپ اپنی والدہ کی خدمت میں اتنے مشغول رہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں مدینہ آ کر آپ سے مل نہیں سکے، لیکن ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غائبانہ طور پر آپ کی بہت تعریف کی اور آپ کے آنے کی خبر بھی دی۔ تقویٰ میں آپ کا مقام بہت اونچا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عمر فاروق اور حضرت علی رضی اللہ عنہما کو وصیت فرمائی تھی، تمہارے زمانے میں یمن سے ایک شخص آئے گا، نام اویس، قبیلہ کرن۔ اس کے جسم پر برس کا ایک نشان ہوگا جو دعا سے ٹھیک ہو گیا ہوگا، سوائے 1 درہم یا دینار جتنی جگہ کے۔ وہ اپنی ماں کا بہت خدمت گزار ہوگا۔ جب وہ تمہیں ملے تو اس سے اپنے لیے بخشش کی دعا کروانا۔ اس زمانے کے اللہ والے کی خبر دے رہے ہیں۔ اس کا حلیہ، اس کی سب سے بڑی نیکی یعنی ماں کی خدمت، اس کے جسم کی نشانی اور اس کی دعا کی قبولیت کا ذکر کر رہے ہیں۔ کیا مقام ہوگا اس شخص کا جس کے لیے دعا کرنے کی تلقین خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں؟ برسوں بیت گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پردہ فرما گئے، حضرت عمر خلیفہ ہیں، حج کا موسم ہے۔ انہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت یاد ہے۔ وہ یمن سے آنے والے حاجیوں کے قافلوں میں پوچھتے پھرتے ہیں، قبیلہ مراد، شاخ قرن، کوئی ہے جس کا نام اویس ہو؟ کئی سال یہ تلاش جاری رہتی ہے۔ خلیفہ وقت ایک عام غیر معروف شخص کو ڈھونڈ رہا ہے۔ آخرکار وہ مل جاتے ہیں، ایک سادہ سے آدمی، عام حاجیوں کے درمیان۔ حضرت عمر تصدیق کے لیے نام، قبیلہ، والدہ کا حال اور پھر وہ نشانی اس کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ جب اویس کرنی کہتے ہیں تو امیر المومنین فاتح قیصر و کسریٰ حضرت عمر فاروق نہایت عاجزی سے ان سے درخواست کرتے ہیں، میرے لیے مغفرت کی دعا کیجیے۔ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کا حوالہ دیتے، حضرت اویس ان کے لیے دعا کرتے ہیں۔ یہ منظر بتاتا ہے کہ اللہ کے نزدیک اصل شرف تقویٰ اور اطاعت میں ہے، دنیاوی منصب میں نہیں۔ حضرت اویس کرنی تنہائی پسند تھے، لوگوں سے کم ملتے جلتے، فقر و فاقہ میں رہتے۔ لوگ بسا اوقات ان کی حالت سمجھ نہیں پاتے تھے۔ آپ کا قول تھا السلامۃ فی الوحدہ، یعنی عافیت تنہائی میں ہے۔ ایک اور بزرگ تابعی ہیں حضرت ہرم بن حیانہ رحمۃ اللہ علیہ۔ وہ حضرت اویس کرنی سے ملنے کے بڑے خواہش مند تھے۔ جی، وہ ان کی تلاش میں کوفہ کی طرف گئے، جہاں دریائے فرات کے کنارے ان سے ملاقات ہوئی۔ حضرت ہرم بن حیان خود ایک صاحب دل بزرگ دریائے فرات کے کنارے پہنچتے ہیں، دل میں اویس کرنی سے ملنے کی تڑپ۔ دیکھتے ہیں کہ ایک شخص وضو کر رہا ہے۔ انہیں حضرت عمر سے سنے ہوئے حلیے کی بنا پر یقین ہو جاتا ہے کہ یہی وہ بزرگ ہیں۔ وہ سلام کرتے ہیں۔ وہ بزرگ وضو سے فارغ ہو کر جواب دیتے ہیں اور نام لے کر پکارتے ہیں، وعلیکم السلام یا حرم بن حیان۔ حضرت حرم حیران کہ انہوں نے تو اپنا نام بتایا ہی نہیں۔ حضرت اویس فرماتے ہیں، ہاں، میری روح نے تمہاری روح کو پہچان لیا، اللہ نے مجھے تمہارے آنے کی خبر دے دی تھی۔ حضرت حرم حیرت اور ادب سے نصیحت کی درخواست کرتے ہیں۔ حضرت اویس انہیں چند مختصر مگر جامع نصیحتیں کرتے ہیں۔ اے حرم، موت کو اپنا تکیہ اور قبر کو اپنا گھر سمجھو۔ اللہ کی نگاہ کو ہر دم حاضر جانو، دل کو گناہوں سے بچاؤ، نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرو۔ پھر فرماتے ہیں، اب تم یہاں سے چلے جاؤ،
نہ तुम मुझे देखो न मैं तुम्हें देखूं, अल्लाह की अमान में। ये कहकर वो चले गए और हजरत हिरम फिर उन्हें कभी ना देख सके। ताबीन में अगला बड़ा नाम हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का है। जी, बसरा के इमाम, ताबईन के सरदार माने जाते थे। खौफ खुदा, ज़ुहद व तक़वा, हिकमत व दानाई, फसाहत व बलागत, इन सब में आपकी मिसाल दी जाती थी। आपने सब्र की 2 किस्में बताईं, एक गुनाहों से बचने पर सब्र, दूसरा नेकियों पर अमल करने की मुशक्कत पर सब्र। आपने फरमाया कि अहले सुन्नत वल जमात के रास्ते पर चलना और उनके बुजुर्गों से नेक गुमान रखना लाजिम है। आपने ज़ाहिरी बनावट और रियाकारी पर सख्त तनकीद की। फरमाया कि सिर्फ सूफ का लिबास पहन लेना काफ़ी नहीं, अगर दिल में दुनिया की मोहब्बत हो। जी, ये महज दिखावा है, असल चीज़ बातिन की सफाई और इखलास है। और आखिर में जिक्र है हजरत सईद बिन अल मुसय्यब रहमतुल्लाह अलैह का। मदीना मुनव्वरा के इमाम थे। इल्म हदीस, फ़िक़ा और तक़वा में बुलंद मकाम रखते थे। फरमाते थे कि मैं दुनिया की थोड़ी सी चीज़ पर क़नाअत को उमरा की सोहबत और मालो दौलत पर तरजीह देता हूँ। आपने फ़िक्र और इबादत को दुनियावी शान शौकत पर मुक़द्दम रखा। ताबेइन ने सहाबा किराम से हासिल होने वाले नूर को आगे बढ़ाया और ये साबित किया कि सच्चा इल्म और तक़वा ज़ाहिरी नमूदो नमाइश का मोहताज नहीं। आइम्मा ताबेइन ने सहाबा किराम से हासिल करदा इल्म और रूहानियत को अगली नस्लों तक पहुँचाया और तक़वा व हिकमत की मिसालें कायम की। आइम्मा ताबेइन ने सहाबा किराम से हासिल करदा इल्म और रूहानियत को अगली नस्लों तक पहुँचाया और तक़वा व हिकमत की मिसालें कायम की। ये दूसरा पड़ाव था। अगले हिस्से में हम इस सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। फ़िक्रनामा के साथ रहिए। हिस्सा सोम जल्द अर्ज़ किया जाएगा।